आप देख रहे हैं sidqtv.pk। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैं हूँ जावेदुल हसन चिश्ती और आप देख रहे हैं sidqtv.pk। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि फ़िरक़ा मुअतज़िला, उनका अक़ीदा और मिर्ज़ा जहलवी साहब के आज के जो दौर में वो जिन नज़रियात को पेश करना चाह रहे हैं अक़ीदा तौहीद में, वो तकरीबन मिलते जुलते हैं। ये एक किताब है जी, इसे दरस निज़ामी के 7th ईयर में पढ़ाया जाता है और इस किताब का नाम है शरह अक़ाइद नसफ़ी। इसमें एक चीज़ को बयान किया गया कि हक़ाइक़ुल अशियाइ साबिततुन, तमाम चीज़ों की हकीकतें साबित हैं। यहाँ से इस किताब के बाकायदा मतन का आगाज़ होता है और फिर वक्त गुज़रते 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 एक बहस आ जाती है। बहस ये है, लौ कान फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफ़सदता, कि अगर ज़मीन में बहुत सारे खुदा होते तो ज़रूर फ़साद हो जाता। अब इस पर फ़लसफ़ियों ने ये कहा कि अगर ज़मीन में मुतअद्दिद खुदा होते तो कोई बात नहीं, सब लोग इत्तिफ़ाक़ से अपना निज़ाम चला लेते और निज़ाम कायम रहता। लेकिन इस पर जमहूर ने मौक़िफ़ अपनाया कि इख्तिलाफ़ात का जो पाया जाना है वो मुमकिन था, इसलिए कायनात में मुतअद्दिद इलाह नहीं है। ये बहस बहुत लंबी है लेकिन ये उसका ख़ुलासा है। अब इसके बाद जो मिर्ज़ा साहब बयान फरमाते हैं कि बाबों के मज़ार पे जाना ये शिरक है, दीगर मामलात करना ये शिरक है, ये गुनाह है, ये हराम है। तो मैं अपनी वीडियोज़ में कई बार ये कह चुका हूँ जनाब कि शिरक, डेफिनेशन ऑफ शिरक ये है कि ऐसी ख़ास इबादत जो महज अल्लाह ताला के लिए की जा सकती थी, वही इबादत किसी और के लिए खुदा समझ के करना, यानी वही इबादत किसी और के लिए करना। जैसे नमाज रब्बे कायनात के लिए पढ़ी जाती है, किसी और के लिए नमाज अदा करना ये शिरक है। दुआ अल्लाह की बारगाह में की जाती है, लेकिन किसी का वसीला दे के दुआ करना ये शिरक नहीं है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद तरीक़ा बताया है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुक व अतवज्जहु इलैक बिनबिय्यिक, ये अल्फाज हैं हदीस पाक के, और ये बुखारी शरीफ के अंदर भी हदीस पाक मौजूद है। अब जो चीज़ें इसमें बयान की जाती हैं जी कि बाबों के मज़ार पे जाना शिरक हो गया, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाली को चूमना शिरक हो गया, वहाँ खड़े होकर अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह पढ़ना शिरक हो गया, जनाब यहाँ से अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह पढ़ना शिरक हो गया, जनाब ये कहना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सुनते हैं, वो भी हाजिर व नाजिर हैं, वो भी इल्म गैब जानते हैं, ये सारी चीज़ों को बयान करके ये कहना कि ये शिरक हो गया। आप पहले मुझे ये समझाएं कि आप जो फरमाना चाह रहे हैं ये शिरक हो गया, यहाँ शिरक की डेफिनेशन कहाँ है? ऐसा ख़ास नज़रिया, ऐसी ख़ास इबादत जो महज अल्लाह ताला के लिए रखी जा सकती थी, अल्लाह ताला के लिए की जा सकती थी, आपने वो इबादत किसी और के लिए की कहाँ? आपने औलिया के मज़ारात पे गए। अब सजदे की भी सूरत हाल देख लें। सजदे में 8 आज़ा का ज़मीन पर लगना माअन नियत, ये ज़रूरी है। नियतन ये करना सब ज़रूरी है, लेकिन अगर आपकी किसी अमल के लिए नीयत ही नहीं है तो वो अमल ही नहीं है। ये बात मैं भी जानता हूँ, ये बात आप भी जानते हैं। बुखारी में किताबुल वही के अंदर सबसे पहली हदीस पाक यही है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, और ये हदीस पाक सही है। इसकी रिवायत में, अगरचे इसकी रिवायत करने में एक एक रावी है, ये ख़बर अहाद में जो है ये मौजूद है, ख़बर वाहिद है, लेकिन इसके बावजूद, ये ख़बर वाहिद होने के बावजूद और इसमें तमाम सेहत की शर्तें पाई जाती हैं, इसलिए इसे सही कहा जाता है। लेकिन इसकी रिवायत करने में हर मकाम पे एक एक रावी मौजूद है। आप फिर भी इसको हदीस सही कह के इसको तस्लीम कर रहे हो, तो जब सजदे के लिए नीयत नहीं है तो सजदा कहाँ से होगा? और जब सजदा ही नहीं हुआ तो शिरक कहाँ से होगा? फ़िरक़ा मुअतज़िला में ये दूसरी बात मशहूर थी कि नेक की जज़ा देना अल्लाह ताला पर लाजिम है और गुनाहगार को सज़ा देना ये भी अल्लाह ताला पर लाजिम है।
یہی کچھ نظریہ جہلمی صاحب اپنی اکیڈمی سے بیان فرماتے ہیں۔ لیکن آپ سوچیں کہ معتزلہ اور ان کے نظریات میں فرق صرف اتنا ہے کہ فرقہ معتزلہ نے تخلیق قرآن پر قتل عام کروایا اور یہ اوصاف مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر لڑائی کروانا چاہتے ہیں۔ فرق بس یہ ہے، ورنہ اگر آپ نظریات کو اٹھا کے دیکھ لیں، اگر آپ ٹوٹل احساسات کو دیکھ لیں، اور اگر آپ بے تکی چیزیں 2015 سے یہ جو بیان فرما رہے ہیں ان چیزوں کو آپ دیکھ لیں، لوگوں کو سوائے گمراہ کرنے کے انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ کبھی کہا کہ نبی کے جیسا تو ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تو شاہ ہی کوئی نہیں، کبھی یہ کہہ کے لوگوں کے درمیان تنازع پیدا کروایا، تو کبھی جناب یہ کہہ دیا کہ نبی کی نمازیں تو فالتو ہیں، یہ الفاظ کہہ دیے۔ نوافل کو، نبی کی نوافل کو، عام بندے کے نوافل بھی فالتو نہیں ہوتے، لیکن نبی کی نماز کو بھی فالتو کہہ دیا گیا۔ اب آپ سوچیں کہ مرزا جہلمی صاحب کہاں پہ ہیں، کھڑے کہاں ہیں؟ سینس لیس لوگوں کی لسٹ اگر بنائی جائے نا تو اس میں ٹاپ لسٹ پہ یہ تشریف لائیں گے، یعنی رینک کریں گے نمبر 1 پوزیشن پہ، اور سیکنڈ پوزیشن پہ ان کے وہ استاد مولانا اسحاق صاحب جنہوں نے ان سے بھی بڑی بڑی خباستیں کی ہیں، لیکن ان کو سمجھانے والا کوئی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ پیسہ بھی دیتے ہیں لوگوں کو، یہ لوگوں سے پیسہ لے کے فتوے بھی بیچتے ہیں، یہ لوگوں سے پیسہ لے کے اپنے نظریات کو بیچنے والے لوگ ہیں۔ تو میری قوم سے یہ گزارش ہے کہ برائے کرم ایسے لوگوں سے دور رہیں جو وقت کا فتنہ ہے۔ میں آج آن ایئر کہہ رہا ہوں یہ بات، آپ میری ویڈیو کو دیکھیے گا اور اس کو سیو کر کے رکھ لیجیے گا۔ اگلے 10 سال بعد وہ لوگ جو اس ذلیل کے فالوور ہیں وہی اس کو جوتے مار رہے ہوں گے، اور دنیا دیکھے گی کہ ایسے شخص کو جوتے پڑے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھ یہی ہوا ہے نا، طارق جمیل کے ساتھ یہی ہوا ہے نا، کرپشن کے الزامات لگ گئے نا، وہ جو اس کے فالوور تھے وہی آج اس کے دشمن بن گئے۔ تو مرزا جہلمی صاحب آپ ہوا میں جتنا چاہیں اڑ لیں، ہر یزید کا، ہر فرعون کا، ہر نمرود کا، ہر ناپاک، ہر پلید انسان کا ایک وقت آتا ہے، وہ اس سے پہلے اللہ یستہزئ بہم، اللہ ان کو ان کے مذاق کا جواب دیتا ہے، وَيَمُدُّهُمْ انہیں ڈھیل دیتا ہے، فی طغیانہم یعمہون کیونکہ وہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہتے ہیں۔ یہ ویڈیو خاص طور پہ جہلمی صاحب کے لیے تھی کہ وہ انہیں بتایا جائے کہ فرقہ معتزلہ کیا تھا، فرقہ جبریہ کیا تھا، فرقہ قدریہ کیا تھا، اور آپ کے نظائر پر آپ کے نظریات کیا ہیں، اور آپ جو بیان فرماتے ہیں وہ ان کی نظیریں ہیں۔ کبھی آپ ان تینوں فرقوں کی مثال پڑھ کے دیکھ لیں، فرقہ صوف ستائیہ کو پڑھ کے دیکھ لیں۔ اگر آپ کو تقابل ادیان آتی ہو آپ اس کو کبھی پڑھ لیں، نہیں آپ کو عربی پڑھنے کا شوق ہے، آپ کہتے ہیں جی میں عربی بہت اچھی بول لیتا ہوں، تو پھر اس کو پڑھ کے دیکھ لیں۔ یہ بابا جی آپ کو بتائیں گے کہ فرقے کیا ہوتے ہیں۔ اگر آپ میں سینس ہے اور اگر آپ قرآن پاک کو پڑھنا جانتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی میں قرآن بہت اچھا پڑھتا ہوں، ویسے تو آپ قرآن پاک کی کئی آیات کے معانی کلمہ کفریہ بول جاتے ہیں، لیکن پھر بھی اگر آپ کہتے ہیں کہ میں قرآن پاک بہت اچھا پڑھتا ہوں تو پھر اسی کو پڑھ کے دیکھ لیں، یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا۔ بہت سارے لوگ اس کو پڑھ کے گمراہ بھی ہوئے، بہت سارے لوگ اس کو پڑھ کے ہدایت بھی پا گئے، لیکن فاسقین کے علاوہ کوئی بھی گمراہ نہیں ہوا۔ یہ ساری چیزیں تھی آج کی ویڈیو کا حصہ۔ مالک کائنات سے دعا ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں، اپنے چاہنے والوں تک ضرور بھیجا کریں تاکہ لوگوں تک صداقت کی داستان پہنچ سکے۔ جانے لگا تھا میں بھی، جدا ہو کے اشکبار، رونے لگے تھے تم بھی، سمٹ کر سیتون سے۔ والسلام۔ آپ دیکھ رہے ہیں صدق TV.pk